दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूँ जहाँ खौफ और गैबी कुव्वत एक ही मंजर पर टकराते हैं। इराकी रेगिस्तान, 4000 साल पुरानी मूरत, नाम पजूजू और कान के पास हल्की फुसफुसाहट। बंदिश टूट चुकी है। फिर हवा घूमी, रेत ने चेहरे बनाए और अगला लम्हा किसी ने सोचा भी नहीं था। आइए कहानी शुरू करते हैं। इराकी रेगिस्तान की खामोशी में अहमद अपनी ब्रश से 4000 साल पुरानी मिट्टी हटा रहा था। मिट्टी हटी तो उसका दिल एक पल के लिए रुक सा गया। उसके सामने चमकती हुई ब्रॉन्ज की एक मूरत, पजूजू। ये कोई आम मूरत नहीं थी। पुराने मेसोपोटामियन मटन कहते हैं पजूजू हवा के जिन्नों का बादशाह। लोग कहते थे वो तूफान बुलाता, वबा फैलाता, शहरों को पागलपन तक ले जाता। पर लोग उसकी पूजा नहीं करते थे। वो उसकी शक्ल बनाते थे ताकि दूसरे शयातीन डर के भाग जाएं। बुराई को बुराई से रोकना, इंसान की पुरानी गलती। सबसे ज़्यादा खौफनाक उस मूरत की हालत थी। 4000 साल रेत के नीचे रहकर भी वो नई डाली हुई लग रही थी। शेर जैसी सर, उभरी हुई आंखें, जुबान बाहर लटकती और पारों का ऐसा नक्श कि जैसे अभी फड़फड़ा देंगे। कुछ मज़दूरों ने बस एक झलक देखी और भाग लिए। कहते थे उन्हें अजीब सी पुरानी ज़ुबान की फुसफुसाहट सुनाई दी। अहमद की टीम का दूसरा फ़र्द यूसुफ दूर से चिल्लाया, उस्ताद, इसके पास जो पत्थर की तख्ती मिली है आपको अभी देखनी होगी। अहमद ने आंखों से कैमरा उठाया, तख्ती पर लिखे यूनिफॉर्म को पढ़ने लगा। उसके हाथ कांपते गए। यहाँ दफन है पजूजू, हवा के जिन्नों का पहला सरबराह, तूफ़ानों का हुक्मरान, वबाओं का लाने वाला। जो इस मूर को छेड़ेगा वो उसका वैसल बन जाएगा। होशियार, पजूजू की हुक्मरानी की भूख हद से ज़्यादा है। रिवायत के मुताबिक पजूजू का पैदाइश एक कुदरती तूफ़ान में हुई, हनबी नाम के जिन बादशाह और एक हवा की रूह से। वो साये में छुपने वाला नहीं था, वो खुली हुकूमत करता। शहरों पर पारों का साया डाल के अंधियाँ चलाता, मरीज़ों पर बुखार उतरता और लोगों के होश उड़ा देता। उसकी शक्ल, आदमी का जिस्म, बाज के पर, चाकू जैसी पंजे और शेर का सर, उभरी हुई आंखें, लटकती ज़ुबान। पर सबसे ख़तरनाक चीज़ उसकी ताकत नहीं, उसकी सवारी थी। वो इंसानी जिस्म में उतर आता और फिर अपनी चल चलता। लोग समझते कि उनके पास कुदरती कुव्वत आ गई, लेकिन वो बस उसके हाथ की कठपुतली बन चुके होते। अहमद ने तख्ती की तस्वीर ली थी कि हवा चालू थी, जबकि आसमान बिल्कुल सस्टेन था। कुछ लामों में ठंड ऐसी पड़ी कि जैसे सर्दियाँ वापस आ गई हों। और फिर एक आवाज़ उसके जहन में, साफ, पुरसुकूत, पुरानी ज़बान में, आखिर कोई काबिल मिला, मेरा वैसल बन। उस रात से ख्वाबों का सिलसिला शुरू हुआ। तीसरी रात तक अहमद ने खुद को पुरानी बाबिल के आसमान पर उड़ते देखा, बहरी पारों के साथ, तूफ़ानों को अंगुष्ठ भर इशारा देकर चलाता हुआ। डर के बजाय एक नशा सा था, कुदरत पर कब्ज़ा का नशा। चौथे दिन यूसुफ ने अहमद को खुद एक्सकवेशन पिट में देखा। फजर से पहले दोनों हाथ आसमान की तरफ और ज़बान पर वो अल्फाज जो अहमद को ढंग से आते भी नहीं थे, अक्कड़ी। अहमद को अभी ये इल्म नहीं था कि ये ख्वाब नहीं थे, दावत थी, और वो दावत कबूल होने वाली थी। फिर जो हुआ उसका अंदाज़ा किसी को भी नहीं था। उस्ताद, आप क्या कर रहे हैं? यूसुफ की आवाज़ में खौफ का हल्का सा लर्जिश आया। अहमद पलटा, आंखों में गैर दुनियावी सुनहरी आग। आवाज़ ऐसी कि हद्दी तक गूंज जाए, अहमद यहाँ है, लेकिन अब मैं कबू में हूँ। मैं पजूजू हूँ, जिन्नों का पहला सरदार, 4 हवाओं का हुक्मरान। इस राज़ामंद वैसल के ज़रिए मैं वो हुकूमत वापस लूँगा जो मुझसे छीनी गई। उसके अल्फाज के साथ ही हवा ने गोल दायरा बनाया। रेत के भंवर घूमने लगे, सिमटी हुई गर्द जैसे किसी हाथ ने उछाली हो। लेकिन अगले लम्हे जो नज़रा आया वो बात किसी ने सोची तक नहीं थी। जो कुछ हुआ जहानत के कवायद से बाहर था। अहमद, या जो भी उस पर काबिज था, गोया कुदरती कुव्वत दिखाता नज़र आया। मौसम की पीशगोया ऐसी दुरुस्त के बारीक से बारीक तब्दीली तक ठीक निकली। चीज़ें बग़ैर छुए हिल जातीं, उसके इशारे पर डस्ट डेविल्स बनते, फिर खुद ब खुद टूट जाते। ब्रॉन्ज़ की मूरत रोज़ बदलती, जैसे ज़िंदा हो रही हो। आंखें अंगारों की तरह चमके और गवाहों ने कसम खाकर कहा, हमने उसे सांस लेते सुना। करीबी बस्तियों में अजीब हवाओं के बाद मावेशी बीमर, बच्चे बुखार में टूटे फूटे अल्फाज बोलते जो अक्कड़ी जैसे लगते। खुद दिग साइड पर 3 मज़दूर गिर पड़े। सब कहते तूफ़ानों का बादशाह लौट आया। अहमद ने अपने आप को पजूजू का खदीम आला करार दे दिया। पुराने मबूद वापस आ रहे हैं, वो अवाम को पुकारता। इंसान अपनी हद भूल गया, अब याद दिलाई जाएगी। यूसुफ दूर खरा सब देख रहा था।
استاد کا روپ کسی اور چیز میں بدلتا جا رہا تھا۔ ٹین کے لوگ بھاگ کھڑے ہوئے۔ یوسف نے دل کس کے فیصلہ کیا، گاڑی اٹھائی اور سب سے قریب قصبے کو نکلا، عمر نام کے امام کے پاس، شیخ عمر۔ یوسف کو کیا پتہ جو بات وہ سننے والا ہے وہ انسانی تاریخ کی سب سے بڑی غلط فہمی کو ننگا کر دے گی۔ شیخ عمر نے یوسف کی گھبراہٹ بغیر شک کے سنی۔ جو تم بتاتے ہو پرانے روایت سے ملتا ہے، انہوں نے گہری سانس کے ساتھ کہا، مگر حقیقت کچھ اور ہے جو اکثر لوگ سمجھتے ہی نہیں۔ شیخ، میں نے ناممکن چیزیں دیکھی، ہوا اس کی بات مانتی تھی، چیزیں خود ہل رہی تھیں، یہ دھوکہ کیسے ہو سکتا ہے؟ شیخ نے قرآن کھولا۔ اسلام کہتا ہے جن موجود ہیں بے دہان آگ سے پیدا اور ان کے پاس اختیار ہے جیسے انسان کے پاس۔ کچھ نے حق چنا، کچھ نے بغاوت کری اور بن گئے شیاطین۔ مگر اصل بات یہ ہے، شیخ کی آواز مضبوط ہو گئی، ان کی طاقت اللہ کے حکم سے سخت محدود ہے۔ خود شیطان کہتا ہے اس کی قدرت صرف اتنی تھی کہ اس نے بلایا، تم چل دیے۔ شیخ نے سمجھایا جو جادوگرانہ کرامت لگتی ہے اکثر چل ہوتی ہے، نظروں کو گمراہ کرنے والی۔ جن پرانے واقعیت کا علم کان میں ڈالتے، فطری اسباب کو استعمال کر کے برے دکھاوے کرتے، مگر اصل میں وہ قدرتی قوت پر حکم نہیں چلاتے۔ نہ وہ آسمان سے بارش اتار سکتے، نہ حقیقی بیماری پیدا کر سکتے، نہ قدرت کے قانون توڑ سکتے۔ پرانے میسوپوٹیمینز نے پزوزو سے اس لیے دارا، شیخ نے کہا، کیونکہ انہیں اصل سرچشمہ قدرت کا علم نہیں تھا۔ انہوں نے وہ صفات بھی جن کو دے دی جو صرف اللہ کی ہے۔ یوسف اور شیخ نے واپس سائٹ کی طرف رخ کیا۔ تیاری اس بات کی تھی کہ کسرے دھوکہ کو گرایا جائے، لیکن شیخ نے جو آخری بات بتائی وہ سچائی تھی جو انسانی سمجھ کو جاڑ سے ہلا سکتی تھی۔ سائٹ پر احمد پازوزو کی مورت کے سامنے کھڑا تھا، ہوا میں ایک اجنبی طاقت کی چمک۔ تم دیر سے آئے ہو بوڑھے، وہ بگڑی ہوئی آواز میں بولا۔ جلد ہی سب طوفانوں کے اصلی بادشاہ کے سامنے جھکیں گے۔ پھر ہوا نے جادوگر کی طرح شعلہ لیا، آندھی گھومی، ریت نے عجیب چہرے بنائے، اور پھر جو ہوا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ عمر سکون سے کھڑا رہا۔ کمال کے دکھاوے ہیں سب، اس نے ٹھہر کے کہا۔ اگر دکھانا ہی ہے تو اصلی قدرت دکھاؤ۔ سورج کو مغرب سے نکال دو، ریت کو سونے میں بدل دو، کچھ ایسا کرو جو صرف اللہ کر سکتا ہے۔ میں آسمانوں پر حکم چلاتا ہوں، وہ دہاڑا۔ واقعی؟ عمر نے ٹھیک سے دیکھا۔ تو تمہارے طوفان ہمیشہ قدرتی پیٹرن کیوں فالو کرتے ہیں؟ تمہاری وبائیں پرانے نالوں کی گرد اور گندگی سے کیوں ملتی جلتی ہوتی ہیں؟ تم فطری اسباب کا فائدہ اٹھاتے ہو اور نام سپر نیچرل کا رکھ دیتے ہو۔ ہوا کا دائرہ لڑکھڑایا، عمر کی آواز اور مضبوط ہو گئی۔ تم بادشاہ طوفان نہیں، ایک مخلوق ہو، سخت محدود، زیادہ سے زیادہ ہنر اور ذہنی کھیل۔ قرآن ہمیں تمہاری حقیقت بتاتا ہے، عمر نے کہا، اور سورہ الفلق کی تلاوت شروع کی۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر النفاثات فی العقد۔ آیات کی گونج سائٹ پر پھیل گئی، روشنیاں بجھ گئیں، مورت واپس سادی برونز بن گئی۔ اس آیات میں جو تعویذوں میں پھونک مارتے ہیں کا ذکر ہے، عمر نے سمجھایا، یعنی پرانی جادوگری۔ قرآن ان سے گھبراتا نہیں، اللہ کی پناہ سکھاتا ہے۔ تمہاری نقصان دہی محدود ہے اور اصل میں دھوکہ۔ احمد کا جسم کانپ گیا۔ عمر نے یاد دلایا، سورہ ابراہیم 14:22، شیطان خود مانتا ہے میری تم پر حکومت نہیں تھی، میں نے بس بلایا اور تم چل دیے۔ اسی اقرار کے ساتھ ہی احمد کی آواز اپنی ہو گئی، کمزور مگر انسانی۔ اس نے پرانے راز، قدرت، سب کا وعدہ کیا، یہ سب دھوکہ تھا نا؟ عمر نے سر جھکا کر کہا، شیاطین انسانی خواہش پر وار کرتے ہیں، وہی قدرت بیچ کر جو ان کے پاس ہوتی ہی نہیں۔ تم ان سے انکار کرو، اللہ کی پناہ مانگو۔ احمد نے دھیمی سی آواز میں کہا، میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں۔ فوراً آنکھوں کی سنہری لپک بجھ گئی۔ احمد واپس اپنے کام پر آ گیا، لیکن سوچ بدل چکی۔ پرانی قومیں بھی اسی فسفساہٹ کا شکار تھیں۔ آج بغداد کے میوزیم میں پاجزو کی مورت صرف یاد دہانی ہے، اصل قدرت صرف اللہ کی، باقی سب دھواں اور شیشے کا کھیل۔